गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, यकीन करें बहुत अच्छा लगता है। आज तो फ्रेश मंडे, सैटरडे संडे के बाद, 2 छुट्टियों के बाद मैं हाजिर हो गई हूँ। मेरी प्रेजेंट लगा लें आप लोग। अच्छा, साथ में ये भी बताना चाहूँगी कि सबसे पहले दिल की गहराइयों से वो तमाम लोग जो इस वक्त टेलीविज़न देख रहे हैं, मैं ये सोच रही हूँ कि मोबाइल की दुनिया में, यूट्यूब की दुनिया में, गूगल की दुनिया में, फिर भी आप टेलीविज़न पे मुझे देखते हैं। मैं दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया करती हूँ, कितने गौर से और इतना पॉइंट करके देखते हैं और मुझे कॉल्स भी करते हैं। मैं लफ्ज़ नहीं है मेरे पास, यकीन करें अल्फाज नहीं कि मैं आपको दिल की गहराइयों से कैसे शुक्रिया अदा करूं। तो नंबर स्क्रीन पर ऑफ कोर्स मौजूद है, आप हमें कॉल कीजिए, अपने दिल की बात शेयर कर सकते हैं। लेट्स सी, आज भी प्रोग्राम बहुत ज़बरदस्त है, बहुत इन्फॉर्मेटिव है और ये प्रोग्राम में हमेशा आपके लिए कोशिश ये होती है कि अच्छे से अच्छा हम आपके लिए प्रेजेंट करें। लेकिन इंट्रो हो चुका है तो खूबसूरत सा मैसेज ना हो, ये कैसे हो सकता है? चलें, एक हम अपनी ना, मैं अपनी यूथ, अपनी जनरेशन की बहुत बात करती हूँ और हम लोग बड़े पैम्पर करके जो है ना दुनिया में हम लोगों को जो है ट्रीट किया जाता है। अरे यार, ये क्या कह दिया? नो नो नो, मैं पेरेंट्स को ब्लेम नहीं करी, दिस इज़ अ रियलिटी, ग्राउंड रियलिटी है। और अब मैंने आपको यूँ नहीं करना, आपने खुद अपने गिरबान में झांकने के आया कि सॉरी ऐसा है कि नहीं, ठीक है? जब हमारा बच्चा बाहर मुल्क जाता है तो ईच एंड एवरीथिंग खुद लुक आफ्टर करता है। और अब जो मैंने देखा है कि बहुत सारे कंट्रीज़, चाइना में देखें, जापान में देखें, वो अपने बच्चों को शुरू से प्रिपेयर करें कि ऐसा करना है, वैसा करना है। अब ज़रा आ जाएं अपने पाकिस्तानी बच्चों पर। ये रिसर्च के मुताबिक बता रही हूँ, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू हरगिज़ देंगे, आप मुझसे बिल्कुल नाराज़ और नालाना हो। स्टीवर्ट हॉट ने, प्रोफेसर स्टीवर्ट ने 103 साल उम्र जिनकी थी और वो पाकिस्तान में रावलपिंडी में उन्होंने, मेरे ख्याल में एक शहर का, अगर मैं कुछ थोड़ी मिस्टेक ना करूं, इस्लामाबाद वगैरह में, उन्होंने अपनी वाइफ के साथ काफ़ी वक्त गुजारा। और प्रोफेसर स्टीवर्ट ने एक अपनी रिसर्च के मुताबिक, वो एक स्कूल में भी पढ़ाते थे, दोनों मियाँ बीवी, उन्होंने यहाँ की जनरेशन के बारे में जो बताया तो उन्होंने कहा कि निहायत ही नकारा बच्चे हैं। ये क्यों कहा उन्होंने कहा यहाँ जब बच्चे पैदा होते हैं तो उनकी माँ उनको बहुत ज़्यादा पैम्पर करती है, यहाँ तक कि स्कूल के कपड़े धोना, बच्चों को तैयार करके उनका लंच बनाना, फिर जब वो स्कूल चले जाते तो वापस आते उनका फिर यूनिफॉर्म उतारना, उनके शूज़ धोना, उनके कपड़े धोना, उनका फिर लंच बॉक्स उनके बैग से निकालना, उसको वॉश करना, यानी टोटली फिर उनको हर तरह से उनको पैम्पर करते रहते हैं। जब वो बड़े होते हैं, जब उनकी शादियाँ होती हैं, तो ये उन माओं के बारे में कहा जाए, उन ख़वातीन, फिर उनकी जिन औरत से शादी होती है तो वो औरत निहायती नकारा, अपने शौहर को भी ये कहेंगे, उनके जुमले जो हैं मेरे नहीं है और इसलिए प्लीज़ मुझसे मत नाराज़ होइएगा, कि वो उनके कपड़े धोना, उनके कपड़े इस्त्री करके देना, उनको खाना देना और मुस्तकिल उनकी खिदमत ही करते रहना, यानी कि टोटल ही वो अपने आप को एज आ ग़ुलाम प्रेजेंट करना, खुद भी और उनको भी, बच्चों को भी एक हावी होना। तो ये जो समअप जो दोनों तरफ है ना, एक ऐसी अगर हम जनरेशन पैदा करेंगे जिसको ये इख्तियार मिल जाए तो वो औरत की ऊपर हावी हो जाए, और अगर औरत को बच्चे को पालना मिल जाए तो वो टोटल उसको बिल्कुल नकारा। जब बच्चे के अंदर इस किस्म के सिम्टम होंगे कि हर चीज़ मुझे एक औरत ही करके दे, चाहे माँ के रूप में हो, चाहे वो बेटी के रूप में हो, चाहे वो बीवी के रूप में हो, वो हर सूरत में
اگر وہی میری ہر کام کرے گی تو اس کا مطلب ہے جسٹ لائک از ہم ایک غلام قوم پیدا کریں, اور وہ شخص جو ٹوٹل ڈپینڈڈ ہے ایک عورت پر وہ بھی ناکارہ ہے. یہ اس کا اسٹیٹمنٹ تھا کہ پاکستانی قوم, جنریشن, یوتھ جو بھی ہے نہایت ہی ناکارہ ہے. اور ایز کمپیئر ٹو ہم اپنے بیوی بچوں کے ساتھ باہر گھوم جائیں تو ہر چیز ہم کہتے ہیں خود کرو پلیز. ایسا میں اگر کچھ غلط کہہ رہی ہوں تو پلیز آپ مجھے رائٹ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آپ رانگ کہہ رہے ہیں, آپ یہاں پر رائٹ ہے, آپ یہاں پر رانگ ہے. ابھی آپ خود دیکھیں سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھیں, چھوٹے چھوٹے بچوں کو کچھ ٹوائس چیزیں دی جاتی ہیں اور کہا جاتا ہے یعنی کہ بالکل کہیں وہ ان کو, بلکہ اتنے چھوٹے بچے میں دیکھ رہی ہوں کہ جن کے ساتھ ہم کھیلنا پسند کرتے ہیں, ان کا بولنا اور تتلانا ہمیں اچھا لگتا ہے, لیکن وہ بچوں کو شروع سے اسکلز کے اوپر ڈپینڈ کروا رہے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ آپ یہ کام کریں. کوئی بچہ اون کا کام کر رہا ہے, کچھ کیا کر رہا ہے, کچھ کیا کر رہا ہے. ڈفرینٹ جو زندگی کی ریالٹی ہے, نیچر آف ورک ہے, اسکلز ہے, جس کے اوپر ایجوکیشن کے ساتھ آپ اسکل کے بنانا بہت مشکل ہے باخدا سروائیو کرنا. میری بات آپ انڈرسٹینڈ کر رہے ہوں گی. کیا آپ وہ ماں تو نہیں ہیں جو آج آپ کا بیٹا کالج جا رہا ہے اور یہاں تک کہ آپ اس کے کپڑے گندے, پینٹ دھو رہی ہیں, شرٹ دھو رہی ہیں, اور ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ اس کا کام کر رہی ہیں. کیا آپ اس ماں میں شامل؟ کیا آپ وہ بیوی تو نہیں ہیں جو شوہر کے رومال کو بھی استری کر کے دے رہی ہیں؟ بڑا افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہماری چاہے وائف ہو چاہے ہماری ماں ہو, دونوں نے ہم نے آنے والی جنریشن کو ٹوٹل ڈپینڈڈ کیا ہوا ہے, اور اسی وجہ سے وہ باہر جا کے جو ایگزاسٹ ہوتے ہیں وہ ان کے اندر برداشت ختم ہو گیا. وہ ہر چیز خود کرنے میں, میں کہتی ہوں کسی کے اوپر ذرا سا کام بڑھ جائے تو وہ ابیوز لینگویج استعمال کرتے ہیں. اف یہ کر دیا, وہ کر دیا, ایسا کر دیا, ویسا کر دیا. مینٹلی پریپیئر ہی نہیں ہے کیونکہ انہوں نے کبھی اسٹرانگ مائنڈ بنایا ہی نہیں. ایجوکیشن کے ساتھ تربیت بہت ضروری ہے, اور میں کہوں گی اگر مائیں, ہمارا بچہ ذرا سا گر جائے تو ہم لوگ بڑے بھائی نے دھکا مار اس کو تھپڑ مار دیتے. ہماری سوچ کیا لیول دیکھے سر. بہن نے دوسری بہن کے ساتھ کام میں کام نہیں کیا تو دوسری بہن کی پٹائی شروع ہو جاتی. اسکول میں بھی یہی حال ہے, باہر بھی یہی حال ہے. ہم اپنے بچوں کو اسٹرانگ کریں, اور ایز کمپیئر ٹو اسی وجہ سے ہمارے بچوں کا امیون سسٹم ذرا دیکھیے گا اتنا ویک ہے کہ ذرا سی دو ہوائیں چلی نہیں اور ہمارے بچے بیمار ہو گئے, کیونکہ نہ وہ مینٹلی اسٹرانگ ہے نہ وہ انٹرنلی اسٹرانگ ہے. قوت مدافعت زیرو ایز کمپیئر ٹو. آپ دیکھ لیں ذرا کچرے والے بچوں کو دیکھیں, ہوائیں چل رہی ہیں, ننگے گھوم رہے ہیں, ٹھنڈ چل رہی ہے, سب کچھ اسٹرانگ, مینٹلی پریپیئر. جکیڑے آئیں گے بھائی, گدا گاڑی بھی چلانی پڑے گی, اسکوٹر بھی چلانا پڑے گا, ایسا بھی کرنا پڑے گا, کچھ بھی ملے کھا لیتے ہیں. یاد رکھیے گا جب جتنی, اگر میں ادھر کی مثال دوں کہ پتھر پر جتنی اگر اس کو مورتی بنائی جائے نا, اس پہ بڑی ٹھک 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 ہوتی ہے. ایک فرنیچر کریٹ ہوتا ہے نا, اس پر چوٹے بھی, یہ جس پہ میں بیٹھی ہوں نا, اس کو بڑی ٹھکائی ہوئی ہوگی, کہیں ادھر سے مارا, ادھر سے کیل لگائی, ادھر سے کھینچا, ادھر سے توڑا, ادھر سے آری سے چلایا, تب جا کے صوفے پہ بیٹھی ہوں. یہ صوفہ کتنے ہاتھوں سے اس نے مارا ہوگا, اس کو آری سے کاٹا بھی ہوگا لکڑی کو. کریشن ایسے نہیں ہوتی ہے, ٹھکنا پڑتا ہے, مضبوط بننا پڑتا ہے. بچوں کو اسٹرانگ بنائیں, اپنے کام خود کروائیں. ہمارے اینڈ میں یہ لفظ سے ختم کروں گی کہ ہمارے بچے اتنے بے ادب ہیں, بادب تو ہونے ہی ہیں, کہ وہ پانی, یعنی کہ ہم نے ان کو اتنا ناکارہ کہہ دیا کہ پانی کے لیے بھی کہتے ہیں چھوٹے بھائی کو, یا تو کہتے ہیں امی پانی پلا دو. یہاں پر لوں گے ایک چھوٹی سی بریک, اور ملتے بریک کے بعد دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے
अर्श से 7 रंग